बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूं। इन गुज़िश्ता 3 सालों में दर्जनों लोग कत्ल हो गए सिक्योरिटी फोर्सेस के हाथों। 1 लाख से जायद घरों के ऊपर जो है चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया। 25-30 हजार बंदा इन्होंने गिरफ्तार करके जेलों के अंदर डाल दिया। इमरान खान साहब की बहनों को गिरफ्तार किया, भांजों को गिरफ्तार किया, फौजी अदालत में एक भांजे का केस चलाया, बीवी को गिरफ्तार किया, सारी की सारी पार्टी का बेड़ा गर्क कर दिया। लेकिन इसके बावजूद 3 साल से इमरान खान साहब को तोड़ना या कमजोर करना आसिम मुनीर साहब के बस से बाहर रहा। तो क्या अब वो इमरान खान को तोड़ पाएंगे? बड़ा सवाल ये है। तो इमरान खान साहब के बाहर आने का कोई इम्कान नहीं है, क्योंकि आसिम मुनीर साहब इमरान खान साहब को कभी भी जेल से बाहर नहीं आने देंगे जब तक इमरान खान साहब के पास मकबूलियत है। और इमरान खान साहब अपनी मकबूलियत को कभी भी तबाह नहीं होने देंगे कोई डील करके। लिहाजा फिर एक ही रास्ता रह जाएगा जो इमरान खान साहब पहले कह चुके हैं, सड़कों पे आओ। आप देखिए, इमरान खान ने हमेशा सबके लिए मार्जिन रखा, पॉलिटिकल लोग रखते भी हैं। इमरान खान साहब ने जनरल बाजवा के लिए भी एक मार्जिन रखा था, कभी नाम लेकर उन पे इस तरह से अटैक नहीं किया था जब तक कि वो ड्यूटी पे थे। बहुत सारे और लोगों के लिए भी इमरान खान साहब ने, नदीम अंजुम के लिए भी एक मार्जिन रखा था, मौजूदा डीजी ISI के लिए भी इमरान खान साहब ने एक मार्जिन रखा है। लेकिन इमरान खान साहब ने आसिम मुनीर साहब के लिए वो मार्जिन नहीं रखा। वो इस बात पे कंफर्म है इमरान खान साहब के, ये आदमी मुझे नहीं छोड़ेगा। हम वो 2 तलवारें हैं जो एक नियाम में नहीं रह सकते, और अगर मैंने बाहर आना है तो सड़कों पे मुजामत के जरिए से ही बाहर आना है। तो इमरान खान साहब ने सड़कों पे मुजामत का जो रास्ता अवाम को दिखाया है, वही एक रास्ता रह जाएगा इमरान खान साहब के बाहर आने का। नवाज शरीफ साहब को एक बात तो और भी कंफर्म आप कर ले, तो वो नवाज शरीफ साहब को कंफर्टेबल पोजीशन में नहीं आने देंगे। उनकी बेटी वजीर आला रहे, भाई उनका वजीर आजम रहे, लेकिन नवाज शरीफ की वो पहले वाली पहुंचे या उन्हें लगता है कि नवाज शरीफ खुद आ जाएंगे, कि वो शायद नहीं होने देंगे। मुझे ऐसा लगता है कि वो नहीं होने देंगे अगर उनमें अकल है तो, क्योंकि उन्होंने देख लिया जो नवाज शरीफ ने गुज़िश्ता कुछ अरसे में उनके साथ किया। और 26 नवंबर को इमरान खान के बारे में जो नवाज शरीफ का स्टेटमेंट था, उसको अगर आप उठाकर देखें तो वहां पे भी एक बहुत बड़ा मैसेज है। अब नून लीग उस मैसेज से पीछे हटती जा रही है, लेकिन अब पछता है क्या, जब चिड़ियां चुग गई खेत। बीवी को गिरफ्तार किया, सारी की सारी पार्टी का बेड़ा गर्क कर दिया। लेकिन इसके बावजूद 3 साल से इमरान खान साहब को तोड़ना या कमजोर करना आसिम मुनीर साहब के बस से बाहर रहा। तो क्या अब वो इमरान खान को तोड़ पाएंगे? बड़ा सवाल ये है। दूसरा, मईशत। अब क्योंकि फील्ड मार्शल जिम्मेदारी लेते हैं मईशत की, नॉर्मली ये फौजी की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती, वो अपना दिफा का काम करता है। लेकिन ये जो फील्ड मार्शल है, ये हुकूमत की तरह प्रिटेंड करते हैं, ये ऐसा दिखाते हैं जैसे सारा निजाम ये कंट्रोल कर रहे हैं, और इसमें बड़ा फख्र महसूस करते हैं। तो अब मईशत जो है वो इनके लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। SIFC जो है वो नाकामी की एक बड़ी दास्तान बन चुकी है। वहां से कोई कामयाबी कैसे निकले? इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में कोई नहीं आ रही, बेरोजगारी का रिकॉर्ड टूट गया है, कम तरीन सरमायाकारी का रिकॉर्ड टूट गया है, महंगाई का रिकॉर्ड टूट गया है, कर्जों का रिकॉर्ड टूट गया है। यानी इतने कर्जे इन्होंने ले लिए हैं कि तारीख में इतने कर्जे नहीं लिए थे। तो पाकिस्तान के अंदर मईशत का जो भट्टा बैठ गया है, उसका इनके पास कोई हल है फिलहाल तो दिखाई नहीं दे रहा। फिर तीसरा जो बड़ा चैलेंज होगा वो होगा अवामी एतमाद की बहाली। यानी जिस इदारे से इनका ताल्लुक है, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का, इनकी पॉलिसीज की वजह से अवाम और इदारे के अंदर दूरियां पैदा हुई हैं। ये एतमाद कैसे बहाल होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर पॉलिसियां नहीं बदलती तो एतमाद तो बहाल नहीं होगा, और पॉलिसियां बदलने का ऐसा कोई इम्कान भी नहीं है कि आने वाले दिनों में पॉलिसियां बदल जाएंगी। पॉलिसियां तो वही रहेंगी, क्योंकि सोच भी वही रहेगी। और फैसल वाडा ने धमकियां भी लगाना शुरू कर दी कि कल से ये कर देंगे तो वो कर देंगे, जिसने बचना है वो अपने आप को बचा ले, जो समझदार है। पता नहीं कौन सी तबाही फेरने लगे हैं पाकिस्तान में, जितनी तबाही फेर दी अब इससे बड़ी और कौन सी इन्होंने तबाही फेरनी है। तो अवामी एतमाद की बहाली एक बड़ा चैलेंज है आसिम मुनीर के लिए। चौथा चैलेंज, दहशतगर्दी का हल। अब जिस तरीके से ये दहशतगर्दी का मसला हल कर रहे हैं, इस तरीके से गुज़िश्ता कई दहाइयों से ये मसला हल नहीं हुआ। दहशतगर्दी के मसले का हल ऑपरेशन की बजाय डायलॉग के अंदर है। आप ऑपरेशन करते हैं, सूबाई हुकूमतों को और तमाम स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लेते हैं, फिर आप एक ऑपरेशन करते हैं। अब ये इसके स्टेक होल्डर्स अफगानिस्तान में भी हैं, पाकिस्तान में भी हैं। बेशक हमारी बाढ़ लगी हुई है, लेकिन इसके बावजूद बड़ा इन्फ्लुएंस है। दहशतगर्दी को अगर कंट्रोल करना है तो कबाइलियों को एतमाद में लेना पड़ेगा, सूबाई हुकूमत को, पुलिस को मजबूत करना पड़ेगा, क्योंकि पुलिस बेहतर अंदाज में जो सिविलियन है उनके साथ डील करती है। फौज का वो एक्सपीरियंस नहीं होता। लिहाजा दहशतगर्दी की लड़ाई को अगर तो फार्मूला सिर्फ बंदे मारने का रखना है तो फिर ये नहीं जीत पाएंगे और दहशतगर्दी पे कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। ये एक बड़ा चैलेंज है। इमरान खान साहब ने इसका पूरा एक रोड मैप दिया हुआ है जिस पे अभी तक अमल दरामद नहीं हुआ। तो ये बड़ा चैलेंज है दहशतगर्दी का आसिम मुनीर साहब का चौथा बड़ा। और पांचवा, सियासी इस्तेहकाम। ये पहले दिन से आसिम मुनीर साहब की ख्वाहिश है कि सियासी इस्तेहकाम आ जाए। बाजवा साहब ने जब रिजीम चेंज ऑपरेशन किया
تو اس کے بعد سے پاکستان میں سیاسی استحکام ناپید ہو گیا، اور اس کی ایک بڑی وجہ عمران خان صاحب کی جانب سے چلنے والی ایک تحریک، ایک مزاحمت، اور عوام کا بڑے پیمانے پر اس تحریک اور مزاحمت کے ساتھ جڑ جانا ہے۔ سوشل میڈیا، اوورسیز پاکستانی یا پاکستان کے اندر جو سائلنٹ سپورٹر ہیں عمران خان کے بہت بڑے پیمانے پر، یہ اس کی ایک بڑی وجہ ہے۔ سیاسی استحکام پاکستان میں آ نہیں پا رہا، اور جب تک سیاسی استحکام نہیں ہوگا معاشی استحکام بھی نہیں آئے گا۔ اور بہت سارے جو عالمی سطح پہ رپورٹیں آئی ان میں یہ کہا گیا بار بار کہ آپ کو سیاسی استحکام پاکستان میں چاہیے، لیکن نہیں ہو پا رہا نا۔ تو یہ ایک بہت بڑی خواہش ہے جو پوری نہیں ہو پائی ابھی تک۔ سیاسی استحکام عاصم منیر صاحب کیسے لائیں گے؟ سیاسی انتقام کے ساتھ کبھی بھی سیاسی استحکام نہیں آتا۔ اس سے آپ کچھ عرصے کے لیے کچھ لوگوں کو دبا سکتے ہیں، لیکن جیسے ہی لوگوں کو موقع ملتا ہے وہ پھر سامنے آ جاتے ہیں، اور اسی سیاسی عدم استحکام کی وجہ سے کوئی پاکستان میں سرمایہ کاری نہیں کرتا، کوئی پاکستان میں آنا نہیں چاہتا، اداروں کے اوپر اعتبار ختم ہو گیا، عدلیہ بالکل سرنگو ہو گئی ہے، پارلیمنٹ اپنی وقت کھو چکی ہے، میڈیا جو ہے وہ بالکل قید ہو چکا ہے، آزادی اظہار رائے پاکستان میں ہے، اور ایک نیا پروپیگنڈا پاکستان کے اندر لانچ ہوگا۔ وہ کیا ہے، کس طرح کیا جائے گا، اور اس کو آگے کیسے لے کر چلیں گے، اس کے لیے کس قدر انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی، اس کو کہتے ہیں کہ جی آپ جو سوچے سمجھے انداز میں، یعنی آپ جانتے ہیں کہ جو آپ بات کر رہے ہیں یہ غلط ہے، لیکن پھر بھی آپ بددیانتی سے اس کو کرتے ہیں۔ میں وہ چیز آپ کے سامنے رکھوں گا، لیکن پہلے کچھ خبریں ہیں وہ آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا ہوں۔ عمران خان صاحب کا ایک سٹیٹمنٹ ہے جو چھپا ہوا ہے ایکسپریس نیوز پر۔ ایکسپریس نیوز پہ جو عمران خان کا سٹیٹمنٹ چھپا ہے وہ میں ایز اٹ از آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ یہ ان کی بہن جو گئی تھی ملنے کے لیے، دونوں بہنیں گئی تھیں، ان بہنوں سے بات چیت کر کے انہوں نے جو بات کی وہ باہر آ کے رپورٹ ہوئی ہے۔ عمران خان نے کہا کہ مدر آف آل ریگنگ یہ تھی کہ پارٹی کو ختم کرنا، بیٹ کا نشان لے لینا، انتخابی جلسوں تک کی اجازت نہ دینا، مدر آف آل ریگنگ بند ہونی چاہیے، دنیا کے سامنے مزید تماشا نہ بنائیں، جس کا مینڈیٹ ہے اس کو دے کر عوام کی رائے کا احترام کیا جائے۔ یہ اپنی بہنوں سے علیمہ خان سے اور عظمیٰ خان سے ملاقات میں عمران خان صاحب نے بات کہی ہے۔ انہوں نے میڈیا کے سامنے ساری بات چیت پیش کی، اور انہوں نے کہا کہ مدر آف آل یو ٹرنز نے، یعنی عمران خان صاحب نے اپنی بہنوں کو جو بات کی انہوں نے باہر آگے بتایا کہ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ مدر آف آل یو ٹرنز نے ووٹ کو عزت دو کے بجائے بوٹ کو عزت دے دی۔ مدر آف آل سلیکشن یہ تھا کہ کرمنلز کے کیس ختم کر کے بانی پاکستان تحریک انصاف پر ڈال دیے اور 32 سال کی سزا دے دی، اور پری پول ریگنگ اور الیکشن ڈے ریگنگ یہ تھا کہ عوام اور ووٹر کو اپنے نمائندے چننے کی اجازت نہ دی گئی۔ اب یہ وہ چیزیں ہیں جو عمران خان صاحب نے بولی، کچھ اور باتیں بھی ہیں وہ کر رہے ہیں، تو وہ ریپیٹیشن ہے۔ دوسری خبر یہ ہے کہ اسی چیز کے لیے خبردار کیا ہے بیرسٹر گوہر صاحب نے، جس کے بارے میں فچ نے بھی خبردار کیا، عالمی ریٹنگ ایجنسی ہے، دنیا کی ٹاپ 3 ایجنسیز میں سے ایک ہے۔ اس کے علاوہ عالمی ادارے بھی کہہ رہے ہیں، صحافی بھی یہی بات کر رہے ہیں، جتنے لوگ اکانومی کو سمجھتے ہیں وہ بھی یہی بات کر رہے ہیں۔ تو بیرسٹر گوہر کہہ رہے ہیں کہ فارم 45 کے تحت ہماری کامیابی کے نتائج جاری نہیں کیے جاتے تو IMF کا پروگرام متاثر ہوگا۔ اب وہ یہ کیوں کہہ رہے ہیں، اس کو آپ سمجھیے کہ پولیٹیکلی پاکستان سٹیبل نہیں ہوگا، لوگوں نے ووٹ ڈالا کسی اور کو اور حکومت بن جائے گی کسی اور کی، یعنی نواز شریف کو لوگوں نے ووٹ نہیں ڈالا، وہ بیچارے بمشکل PTI تو کلیم کرتی ہے 17-18 سیٹیں جیتے ہیں، لیکن میرے اندازے میں اگر وہ بہت بھی جیتے ہوں گے تو کتنی 30-35 جیت گئے ہوں گے، کیونکہ ان کی تو حالت ہی بہت پتلی تھی۔ پاکستان تحریک انصاف کی جتنی نشستیں چھینی ہیں PMLN نے ٹوٹل اتنی جیتی نہیں ہے دھاندلی کر کے، تو اگر کسی اور کی حکومت بنا دی گئی جس کو لوگوں کا اعتماد حاصل نہ ہوا تو ملک کیسے چلے گا؟ جب اکانومی نہیں چلے گی، سٹیبلٹی نہیں آئے گی، تو IMF کا کوئی بھی پروگرام ہوگا وہ کام نہیں کرے گا، اور IMF کی کچھ شرائط ہوتی ہیں وہ سخت ہوتی چلی جائیں گی اور آپ ان شرائط کا بوجھ نہیں اٹھا پائیں گے۔ بہرحال بیرسٹر گوہر نے اس کے بارے میں سٹیٹمنٹ دیا ہے۔ بشرا بی بی کے حوالے سے بار بار خبریں آتی رہتی ہیں کہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے اور ان کو کھانے میں کچھ ایسی چیزیں ملی ہیں جس کی وجہ سے وہ سفر کر رہی ہیں، تو اس پہ تو اب گورنمنٹ ہی دیکھ سکتی ہے، جو موجودہ گورنمنٹ ہے یا جیل کی انتظامیہ ہے یا حکومت کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ سابق خاتون اول اگر خطرے میں ہے یا ان کی طبیعت زیادہ خراب ہے تو ان کو مناسب طبی امداد فراہم کی جائے، اور اس کے علاوہ ان کی ایک درخواست بھی پینڈنگ ہے کہ ہمیں جیل میں بھیجا جائے، یعنی میں جیل میں رہنا چاہتی ہوں، میں بنی گالہ کے اندر نہیں رہنا چاہتی، وہاں پہ ان کو نظر بند کیا ہوا ہے۔ اب اس سے پہلے کہ میں BBC کی ایک رپورٹ کی طرف جاؤں، لیکن میں آپ کو جو انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی ہو رہی ہے پاکستان میں اس کے بارے میں بتا دوں۔ اس کو شروع کر لیتے ہیں عرفان صدیقی صاحب کی ایک بیان سے۔ عرفان صدیقی نے کیا کہا؟ عرفان صدیقی کا یہ کہنا ہے کہ 2018 میں بھی دھاندلی ہوئی تھی، 2024 میں بھی دھاندلی ہوگی۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ نواز شریف 2018 میں اندر تھے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان 2024 میں اندر ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ چیزیں تو پہلے بھی ہوتی رہی تو آج بھی ہو گئی، تو یہ چھوٹا موٹا چلتا رہتا ہے، یعنی وہ اس قسم کے جملے بول رہے ہیں۔
यानी वो सेब को ऑरेंज के साथ कंपेयर कर रहे हैं। अब जरा कुछ फैक्ट्स मैं आपके सामने रखूंगा, ये प्रोपेगेंडा आने वाले दिनों में बढ़ाया जाएगा। आपके कुछ सहाफी भी अब ये कहना शुरू हो गए आहिस्ता आहिस्ता कि जनाब 2018 में भी हुई थी, 2024 में हुई तो क्या हो गया। तो जरा इनका फर्क आप जान लीजिए ताकि आपको आइडिया हो जाए कि वो किस तरीके से सहाफती बदयानती कर रहे हैं, इंटेलेक्चुअल बदयानती इसको कहते हैं, वो कर रहे हैं। मैं कुछ नुक्ते आपके सामने रख देता हूं। यानी नून लीग को धांधली करके हराया गया था, उनका ये कहना है। कितने ऐसे बंदे थे नून लीग के जिनको गायब कर दिया गया, जो मंजर आम से गायब हो गए और वापस आकर उन्होंने कहा नवाज शरीफ बहुत गंदा आदमी है, हम नवाज शरीफ को छोड़ रहे हैं, वोट को इज्जत दो का बयानिया गलत है, लिहाजा हम नवाज शरीफ को छोड़ के PMLN के साथ हमेशा के लिए ताल्लुक खत्म कर रहे हैं। हमने तो एक भी नहीं सुना। हमने तो जब सुना वो यही सुना कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये स्टेटमेंट पिछले 2 साल से उनके लोग गायब होते हैं, आकर दे देते हैं। जीते हुए रिजल्ट्स इतने बड़े पैमाने पर कभी तब्दील नहीं किए गए जितने बड़े पैमाने पर अब नताइज तब्दील हुए हैं। यानी 2018 में ये कहते हैं जी RTS बैठ गया था, लेकिन RTS बैठने से RTS के उठने तक नताइज का फर्क कोई इतना बड़ा नहीं था। 2018 के तमाम सर्वे ये कह रहे थे कि इमरान खान अक्सरियत के साथ हुकूमत बना लेंगे, वो सादा अक्सरियत ले लेंगे, उनकी पाकिस्तान में मेजॉरिटी आ रही है। तमाम सर्वे ये कह रहे थे, लेकिन इसके बावजूद इमरान खान साहब को सादा अक्सरियत नहीं मिली। और उसके बारे में इमरान खान साहब उस दौर में शिकवा भी करते थे कि हमारी कुछ सीटें ऐसी हैं जो हमें जीतनी चाहिए थी लेकिन हमें नहीं मिली, और कुछ जगह से उनको हैरत होती थी कि यहां से हम जीत गए। यानी उस वक्त भी इमरान खान साहब को ऐसे मैनेज किया गया कि कुछ भी करके सादा अक्सरियत ये ना ले सके और एक कमजोर हुकूमत बने। आज सारे सर्वे क्या कह रहे हैं? आज तमाम सर्वे ये कह रहे थे कि इमरान खान जीत रहा है, बड़े पैमाने पर जीत रहा है। यानी 2018 के सर्वे नवाज शरीफ को हरा रहे थे, वो हार गए, कोई अचंभे की बात नहीं थी। 2024 के सर्वे इमरान खान को जिता रहे थे, वो हार गए, ये अचंभे की बात है। ये अलग चीज है, ये 2018 में नहीं हुआ, ये 2024 में हुआ है।